नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा गौसिया। तब कबूल है आपकी नमाज, तब कबूल है आपके रोजे, तब कबूल है आपकी हज, तब कबूल है आपके इंफाक फी सबीलिल्लाह। जब इनके साथ तुम्हारी संगत हो गई, जब तुम इनके साथ मिल गए, इनकी रफाकत में आ गए, इनकी मोहब्बत में आ गए, इनके प्यार में आ गए, इनके बनाए हुए दायरे इख्तियार में आ गए, जब इनके साथ जुड़ गए, फिर तुम्हारी नमाज भी नमाज, अब तुम्हारी नमाज भी नमाज है, वरना नमाज नहीं है, सिर्फ टकरे हैं, वो सजदा नहीं है, सिर्फ तेरा झुकना है। कब इनसे मिल गया फिर तू सजदा भी अदा करे, वो सजदा जीवन का सजदा है। सुभान अल्लाह। उलाइकल लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीना। हमने इनाम किया है 4 लोगों पर। परवरदिगार वो कौन से 4 लोग हैं? मिनन नबिय्यीन, पहला ग्रोह नबियों का है। कायनात में जो जिन पर सबसे पहले अल्लाह ने इनाम किया वो अंबिया का ग्रोह है, जिनमें जनाब आदम भी शामिल हैं, जिनमें जनाब नूह भी शामिल हैं, जिनमें जनाब इब्राहीम भी शामिल हैं, और सबसे बढ़कर तेरा और मेरा नबी मुस्तफा सुभान अल्लाह। इन पर हमने इनाम किया है। इसके बाद किन पर इनाम किया है? वो सिद्दीकीना, और सदीकों पर इनाम किया है, जो सच्चे हैं उन पर इनाम किया है। फिर किन पर इनाम किया है? वश्शुहदा, शहीदों पर इनाम किया है। फिर परवरदिगार किन पर इनाम किया है? वस्सालिहीन, जो मेरी कौम, मेरे बंदे और नबी की उम्मत में जो नेक लोग हैं उन पर इनाम किया है। सुभान अल्लाह। पहला नबियों में करो, दूसरा सदीकों में करो, तीसरा शहीदों में करो, चौथा सालिहीन का करो। परवरदिगार ये जो सालिहीन हैं इनको तूने क्या नाम दिया है? इनको कुरान में क्या नाम दिया जाता है? हमारे कुरान पर अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, जिनको सालिहीन कहते हैं उनको मेरी ज़बान में वली कहते हैं। सुभान अल्लाह। उनको मेरी ज़बान में, खुदा की ज़बान में वली कहते हैं। लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुन्या व फिल आखिरा ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह ज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम। उन पर खुशखबरी भी है दुनिया में भी और आखिरत में भी। और सुन, अल्लाह की बात कभी तब्दील नहीं होती। और जब क़यामत का दिन होगा, नफ्सा नफ्सी का हाल होगा, परेशानी होगी, आज एक दूसरे को छोड़ देगा, उस वक्त वली नहीं छोड़ेगा, वली नहीं छोड़ेगा। एक नबियों का करो, एक सदीकों का करो, एक शहीदों का करो, एक सालिहीन का करो। अज़ीज़ान गिरामी, उम्मत मुस्लिमा में 72 फिरके मौजूद हैं। उनमें कोई किसी को मानता है, किसी को नहीं मानता, किसी को मानता है, किसी को नहीं मानता। अगर हम पर अल्लाह का ये करम है कि हमारे पास नबी है, तो नबी आज़म है, सिद्दीक है, सदीक आज़म है, शहीद है, शहीद आज़म है, सालिहीन वलियों में वली है। हमारे पास अल्लाह ने हमें चारों जो हस्तियां दी हैं वो सारी की सारी हस्तियां आला भी हैं, अफजल भी हैं। और फिर अज़ीज़ान गिरामी, एक ऐसा नबी भी गुजरा है जिसको जनाब सुलेमान कहते हैं, जिन्होंने जिन्नों पर हुकूमत की है। सुभान अल्लाह। हवाएं उनके तख्त को लेकर उड़ा करती थी। सुभान अल्लाह। जिन जो थे वो उनकी खिदमत में लगे रहते थे। और कुरान कहता है कि बड़ी बड़ी इमारतें बनाई थी जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, और इतने अजीम नबी थे। जब इनको मिलने के लिए एक हुकूमत आ रही थी तो जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम, वो भी बादशाह थी, तो जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम में से कौन है जो इनका तख्त उठाकर मेरे पास ले आए? जिन भी खड़े हैं, हवा भी खड़ी है, और कई 100 मील का फासला है। एक जिन ने कहा मैं 6 महीने में लेके आऊंगा, कहा इससे जल्दी ले आना। दूसरे ने कहा मैं 3 महीने में ले आऊंगा, उसने इससे भी जल्दी लाना है। किसी ने कहा मैं 1 महीने में ले आऊंगा, उसने इससे भी जल्दी लाना है। ये रिवायत नहीं है, कुरान मजीद की आयत है जिनका मैं तर्जुमा कर रहा हूँ। तो जब ये कह दिया ना
تو ایک اللہ کا ولی، ایک اللہ کا ولی، اللہ کا ولی وہاں پہ بیٹھا تھا۔ قرآن کہتا ہے کہ ہم نے اسے تھوڑا سا علم عطا کیا تھا۔ کتنا؟ تھوڑا سا علم، اپنے علم میں سے تھوڑا سا علم عطا کیا تھا۔ وہ کھڑا ہوا، ہاتھ باندھ کے کہنے لگا اے اللہ کے نبی اگر اجازت ہو تو میں کچھ بولوں، سبحان اللہ، اگر اجازت ہو تو میں کچھ عرض کروں۔ کہاں جن کہہ رہے ہیں 6 مہینے، 3 مہینے، 2 مہینے، 1 مہینے، اس نے کہا حضور میں امتی ہوں، آپ میرے نبی ہیں، جو بھی ملا ہے یہ آپ کے وسیلے سے ملا ہے، اگر اجازت ہو تو کچھ میں بھی کہوں۔ کہاں کچھ کہے؟ کہا حضور آپ کی آنکھ کے پلک جھپکنے سے پہلے، آپ کی آنکھ کی پلک جھپکنے سے پہلے یہ بخت آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ کتابیں اٹھاؤ، اس تخت پر 6000 جو گاڑی باڈی گارڈ تھے وہ کھڑے ہوتے تھے اور 40 بندے اس کو ہلاتے تھے، اور یہ کہہ رہا ہے پلک جھپکنے سے پہلے تیری بارگاہ میں ہوگا۔ اس وقت میں جہاز تھے، ریل گاڑی تھی، وہاں پہ وہ بیٹھا ہے، اور قرآن کہتا ہے یہ کہنا تھا ابھی پلک جھپکی نہ تھی، اور وہ جو تخت تھا بلکہ بلقیس کا وہ جناب سلیمان کی خدمت میں موجود تھا۔ اچھا اب تخت ہے کئی 100 میل دور، یہ بیٹھا ہے یہاں، اب تخت کو اٹھانا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ وہاں پہ جانے کے لیے اس کو جانا پڑے گا، سبحان اللہ، جہاں سے اٹھا نہیں وہاں پہنچ بھی گیا، اور وہاں کے لوگوں کو نظر بھی نہیں آیا، تخت بھی اٹھا لیا، اور ایک پلک جھپکنے سے پہلے، یہ قرآن ہے، میں نے پہلے کا قرآن پڑھ رہا ہوں، اس پہ کسی کو انکار نہیں، اعتراض نہیں، قرآن کہہ رہا ہے اٹھا کے لے بھی آیا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں جناب سلیمان جو نبی کو امتی ہو، سلیمان نبی کا امتی ہو، اور خدا کی قسم جس طرح اللہ نے نبیوں میں ہمارے نبی کو فضیلت دی ہے، اس طرح سارے ولیوں میں مصطفیٰ کے ولیوں کو فضیلت دی ہے۔ سبحان اللہ، اور پھر میں یہ کہتا چلا جاؤں جو فضیلتیں باقی انبیاء کی امتوں کو ملی ہیں ان کو بھی فضیلتیں اللہ نے وہ بھی اور اس میں اضافہ کر کے وہ مصطفیٰ کی امت کو عطا کی ہے۔ یعنی کہ جو فضائل باقی انبیاء کو ملے وہی فضائل مصطفیٰ کو بھی ملے۔ اسی لیے کہا تمہیں عیسیٰ جب ایسا داری، اس نے یوسف تمہیں عیسیٰ جب ایسا داری، آج جا ہوا ہوگا کہ تو تنہا داری میرے مصطفیٰ نبی کو کوئی نہ کوئی صفت ملی ہے، کسی کو خلیفۃ اللہ بنایا ہے، کسی کو نبی اللہ بنایا ہے، کسی کو صفی اللہ بنایا ہے، مگر مصطفیٰ جب تیری باری آئی ہے خلیفۃ اللہ بھی بنایا، صفی اللہ بھی بنایا، کریم اللہ بھی بنایا، حبیب اللہ بھی بنایا، رسول اللہ بھی بنایا۔ ہر منصب عطا کر کے بھیجا ہے، جس طرح رسول کو ہر منصب عطا کر کے بھیجا ہے۔ اور پھر ایک اور بات کہتا چلا جاؤں، جو نبی کا معجزہ ہوتا ہے نا وہ نبی کی شان نہیں، وہ خدا کی شان ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، جو نبی کا معجزہ ہوتا ہے نا وہ نبی کی شان نہیں، وہ خدا کی شان ہوتی ہے۔ اور جو ولی کی کرامت ہوتی ہے یہ ولی کا اپنا کمال نہیں، یہ اس کی نبی کا کمال ہوتا ہے۔ جتنا بڑا نبی ہوگا سبحان اتنا اللہ، بڑا ولی ہوگا۔ کہنا یہ چاہتا ہوں سلیمان امتی ہے، مصطفیٰ نبی ہے۔ سبحان اللہ، واہ واہ، سلیمان جہاں نبی ہے نا وہاں امتی بھی ہے مصطفیٰ کا۔ وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ۔ اور نبی اے میرے انبیاء، اے انبیاء کے گروہ، ہم آپ کو نبوت دے رہے ہیں، یہ اللہ کہہ رہا ہے۔ میثاق النبیین لما آتیتکم، ہم تمہیں کتاب دے رہے ہیں، ہم حکمت دے رہے ہیں، ہم شریعت دے رہے ہیں، ہم تمہیں نبوت دے رہے ہیں، ہم کلمہ دے رہے ہیں۔ جب جاؤ گے تم ہمارے مظہر بن کے جاؤ گے، تم وہاں پر جا کر ہماری نمائندگی کرو گے، تم وہاں پہ دنیا میں جا کر تم خلیفہ بنو گے، تمہارے ہاتھوں سے معجزے